एक घिना जंगल था जिसकी सरसब्ज वादियों में मुख्तलिफ जानवर बसते थे। इस जंगल का बादशाह एक निहायत बहादुर और ताकतवर शेर था जिसका नाम शेर खान था। शेर खान अपनी बहादुरी, अक्लमंदी और इंसाफ पसंदी की वजह से पूरे जंगल में मशहूर था। हर जानवर उसकी इज्जत करता था और उसके हुक्म के बगैर कोई जानवर इधर उधर न जाता। शेर खान की गरजदार आवाज जंगल के कोने कोने में गूंजती थी। मगर शेर खान के दिल में एक कमी थी। वो बहादुर तो था मगर उसका दिल अक्सर तन्हाई में उदास रहता। वो चाहता था कि कोई उसका दोस्त हो जो उसकी ताकत से न डरे बल्कि उससे दिल से बात करे। एक दिन की बात है कि शेर खान जंगल की गहरी वादियों में शिकार के बाद आराम कर रहा था कि उसने एक कमजोर सी आवाज सुनी। उसने गर्दन उठाकर देखा तो एक नन्ही सी बिल्ली एक दरख्त के नीचे कांप रही थी। शेर खान आहिस्ता आहिस्ता उसके करीब गया। बिल्ली खौफ से कांपने लगी। शेर खान ने नर्म लहजे में कहा, "ऐ नन्ही बिल्ली, डरो मत, मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूंगा। बताओ तुम यहाँ कैसे आई?" बिल्ली ने डरते डरते कहा, "बादशाह सलामत, मैं करीबी गांव से भागकर आई हूँ। वहां मुझे एक जालिम इंसान सताता था। मैंने सोचा जंगल में आ जाऊं तो शायद सुकून मिले, मगर यहाँ सब मुझसे बड़े और ताकतवर हैं। कोई भी मेरी बात नहीं सुनता।" शेर खान ने बिल्ली की आंखों में मासूमियत देखी तो उसका दिल पसेज गया। उसने बिल्ली से कहा, "डरो मत, आज से तुम मेरे साथ रहोगी। तुम मेरी दोस्त हो।" बिल्ली हैरान रह गई। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि जंगल का बादशाह उसे अपनी दोस्त बना रहा है। उसने डरते डरते कहा, "क्या मैं वाकई आपके साथ रह सकती हूँ?" शेर खान मुस्कुराया और बोला, "हाँ, क्यों नहीं? मैं तुम्हें अपनी छोटी बहन मानता हूँ। अब तुम्हारी हिफाजत मेरी जिम्मेदारी है।" यूं बिल्ली शेर खान के साथ रहने लगी। शेर खान उसे अपने साथ शिकार पर ले जाता। बिल्ली छोटे मोटे जानवरों का शिकार सीखने लगी। शेर खान उसे हर बात मोहब्बत से समझाता। बिल्ली भी अब जंगल में खुश रहने लगी। अब उसे किसी का खौफ ना था। रफ्ता रफ्ता बिल्ली ने शेर खान की तन्हाई को खत्म कर दिया। वो दोनों लंबी लंबी सैर पर निकल जाते। कभी दरिया के किनारे बैठकर पानी पीते, कभी बुलंद पहाड़ों पर जाकर जंगल का नजारा करते। शेर खान ने बिल्ली को जिंदगी के कई सबक सिखाए। उसे समझाया कि ताकतवर होना अच्छी बात है, मगर अक्ल और सब्र के बगैर ताकत बेमानी है। बिल्ली भी अपनी मासूम बातों से शेर खान को हंसाती रहती। एक दिन बिल्ली ने शेर खान से पूछा, "शेर भाई, आप इतने ताकतवर हो, आपको किसी चीज का खौफ नहीं होता?" शेर खान ने हल्की सी आह भरी और कहा, "बिल्ली बहन, ताकतवर होना कोई गारंटी नहीं कि खौफ नहीं होगा। मेरा सबसे बड़ा खौफ ये है कि मैं अपनी ताकत का गलत इस्तेमाल न करूं। एक बादशाह को सब पर इंसाफ करना होता है। अगर मैं जुल्म करने लगा तो मेरा जंगल भी तबाह हो जाएगा।" बिल्ली ने उसकी बात गौर से सुनी और कहा, "आप कभी गलत काम नहीं करोगे क्योंकि आपके दिल में मोहब्बत है।" शेर खान ने बिल्ली को गोद में उठा लिया और उसके सर पर प्यार से हाथ फेरते हुए कहा, "तुम्हारे जैसी मासूम दोस्त हो तो बादशाह का दिल कभी बुरा नहीं हो सकता।" कुछ महीने गुजर गए। शेर खान और बिल्ली की दोस्ती अब जंगल भर में मशहूर हो चुकी थी। मगर कुछ जानवर इस बात से खुश नहीं थे, खासकर गैदरों का सरदार कलियू और बंदरों का सरगना बब्बू। कलियू ने बब्बू से कहा, "देखो बब्बू, अगर हमने शेर खान की ताकत को न रोका तो ये हमेशा जंगल का बादशाह रहेगा। हमें इसे कमजोर करना होगा।" बब्बू ने कहा, "हाँ, मगर कैसे? उसकी वो छोटी बिल्ली उसकी कमजोरी है। अगर हम बिल्ली को नुकसान पहुंचा दें तो शेर खान पागल हो जाएगा।" कलियू ने शरीर हंसी हंसी
اور دونوں نے ایک منصوبہ بنایا۔ ایک رات جب بلی درخت کے نیچے سو رہی تھی، کلیو اور ببھو نے اسے چپکے سے اٹھایا اور جنگل کے گہرے غار میں لے گئے۔ صبح جب شیر خانہ جاگا تو بلی کو نہ پا کر بے چین ہو گیا۔ اس نے پورے جنگل کو ہلا کر رکھ دیا۔ سب جانور ڈر گئے کہ اب بادشاہ کا غصہ نہ جانے کیا رنگ لائے گا۔ ادھر بلی غار میں قید تھی۔ کلیو اور ببھو اس سے کہہ رہے تھے، اگر تو زندہ رہنا چاہتی ہے تو شیر خان کو کہنا کہ وہ جنگل چھوڑ دے، ورنہ ہم تجھے مار ڈالیں گے۔ بلی نے اپنی عقل سے کام لیا۔ اس نے رونا شروع کر دیا اور کہا، اچھا مجھے ذرا باہر لے چلو، میں اسے پیغام دوں گی۔ کلیو اس کی باتوں میں آ گیا اور بلی کو غار سے باہر نکالنے لگا۔ جیسے ہی وہ باہر نکلے، بلی نے زور زور سے چیخنا شروع کر دیا۔ اس کی آواز جنگل کے سپاہی بندر نے سن لی۔ اس نے فوراً شیر خان کو اطلاع دی۔ شیر خان غصے سے آگ بگولا ہو گیا۔ اس نے کلیو اور ببھو کو پکڑ لیا، مگر بلی نے شیر خان کے کان میں کہا، شیر بھائی، انہیں مت مارو، انہیں معاف کر دو تاکہ جنگل کے سب جانور سیکھیں کہ غلطی کا انجام کیسا ہوتا ہے اور معافی میں کتنی طاقت ہوتی ہے۔ شیر خان نے بلی کی بات مان لی اور کلیو اور ببھو کو جنگل بدر کر دیا۔ ان دونوں کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا۔ اس واقعے کے بعد شیر خان نے جنگل بھر میں اعلان کیا کہ ہر کمزور جانور کی حفاظت جنگل کا بادشاہ خود کرے گا۔ بلی کو جنگل کی وزیر عقل کا درجہ دیا گیا۔ اب بلی کی عقل اور شیر خان کی طاقت نے جنگل کو ایک مثالی سلطنت بنا دیا۔ شیر خان نے سب کو بتایا کہ طاقتور ہونے سے زیادہ ضروری ہے کہ دل نرم ہو، دوست وفادار ہوں اور عقل ہو۔ بلی میری سب سے بڑی طاقت ہے کیونکہ اس نے مجھے سکھایا کہ محبت اور عقل سے بڑا کوئی ہتھیار نہیں۔ بلی نے جنگل کے بچوں کو سبق سکھایا کہ طاقت کا مطلب کسی کو ڈرانا نہیں بلکہ اس کی حفاظت کرنا ہے۔ یوں شیر خان اور بلی کی دوستی سالوں تک قائم رہی۔ دونوں نے مل کر جنگل کو ایک خوشحال اور پرامن جگہ بنایا۔ آج بھی جب جنگل کی وادیوں میں شیر کی دھاڑ گونجتی ہے تو بلی کی میٹھی آواز اسے محبت کی یاد دلاتی ہے۔ سب جانور اپنی آنے والی نسلوں کو یہ کہانی سناتے ہیں کہ اگر دل صاف ہو، عقل روشن ہو اور دوستی سچی ہو تو سب سے بڑے دشمن بھی دوست بن سکتے ہیں، اور سب سے کمزور جانور بھی سب سے بڑی طاقت بن سکتا ہے۔